अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़ायज़ा सदूसी। आई होप आप लोग ठीक होंगे, फ़ाइन होंगे। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको अपडेट रख सकें कि दुनिया में क्या हो रहा है। हर तरह की इन्फॉर्मेशन से हम आपको अपडेट रख सकें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। ख़बर जो है वो इस तरह की है कि जो हर मुसलमान और हर दर्द दिल रखने वाला इंसान सुनने के बाद बिल्कुल हैरान हो जाता है कि इस दुनिया के अंदर रहते हुए भी आजकल के दौर में भी इतनी सफाकी है कि चाहे वो मगरिब हो, चाहे वो कोई भी कंट्री हो, वो सब लोग इस दलदल के अंदर फंस चुके हैं। होता ये है और हुआ ये है, जो ख़बर है वो ये है कि कनाडा की एक फैमिली थी और उसके ऊपर वहाँ पे एक बंदा है, एक लड़का था, एक यंग लड़का कैनेडियन, जिसने वहाँ पे अपने घटियापन की वजह से पूरा ट्रक उस फैमिली के ऊपर चढ़ा दिया, पूरी गाड़ी उस फैमिली के ऊपर चढ़ा दी और उनको कुचल डाला। और वो फैमिली मुस्लिम फैमिली थी, वो पाकिस्तान से माइग्रेट होकर गई थी, वो लाहौर से माइग्रेट होकर गई थी वहाँ पे, और पिछले 10 साल से वो फैमिली वहाँ रह रही थी। और उसके साथ क्या हुआ, उसको मगरिब ने, उसको इस्लामोफोबिया के किसी मरीज़ ने, जिसके अंदर इस्लामोफोबिया था, जिसको डर था कि मुसलमान अगर इकट्ठे हो जाएं, मुसलमानों के पास ईमान की, स्ट्रॉन्ग ईमान की जो ताकत है, उससे खौफज़दा होकर उस शख्स ने मगरिब की पॉलिसी को अपने दिमाग में रखते हुए इस्लामोफोबिया के अकॉर्डिंग और नफ़रत अंगेज़ अमल ये किया कि उस फैमिली को कुचल डाला। और वो पूरी की पूरी फैमिली, एक बच्चे के अलावा बाकी तमाम लोग जो है वो जा भाग हो गए, उनको पूरी तरह से मारा। ये हम लोग हैं और ये हम लोगों के साथ हो रहा है, हम मुसलमानों के साथ ये हो रहा है। और अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इंडिया के अंदर मोदी है जो मूजी बन चुका है लोगों के लिए, जो वहाँ पे मुसलमानों से नफ़रत अंगेज़ी कर रहा है, जो उसके दिमाग में इस्लामोफोबिया है और जो उसकी तमाम जो है उसके जो गुंडे हैं वहाँ पे उनके दिमागों में है और वो मुसलमानों को मार रहे हैं। इसी तरीके से इज़राइल जो है वो होलोकॉस्ट कर रहा है और वो फ़लस्तीन के अंदर किस तरीके से मुसलमानों को शहीद कर रहा है, किस तरीके से वहाँ पर उनकी नस्ल कुशी कर रहा है। और अब जो है मगरिब की दूसरे कंट्रीज़, पहले भी बहुत सारे केसेस सामने आए हैं लेकिन अब ज़्यादा आना शुरू हो गए, जिस पे इमरान खान ने बहुत सारे फोरम पे बात की है कि इस्लामोफोबिया एक बहुत बड़ी बीमारी बनती जा रही है मगरिब के लिए। मगरिब के दिमागों के अंदर ये चीज़ बैठ गई है कि शायद मुसलमान दहशत गर्द हैं। लेकिन अगर मुसलमान दहशत गर्द है, अगर यही काम एक मुस्लिम फैमिली करती, एक मुस्लिम बंदा करता, एक मुस्लिम यंग लड़का करता, तो आपने उसको दहशतगर्द कहना था, आपने उसको क्रिमिनल कहना था, आपने उसको तालिबान कहना था, आपने उसको हर रंग का नाम देना था। लेकिन अगर यही काम अब मगरिब के किसी बंदे ने, यूरोप में कोई बंदा करता है, चाहे वो अमेरिका में हो, चाहे वो कनाडा में हो, चाहे वो फ्रांस में हो, तो या तो उसको जहनी मरीज़ कह के छोड़ दिया जाता है या फिर उसको ये कहा जाता है कि ये सिर्फ हेट की वजह से था। आपने अपने लिए अलग कानून रखे हुए हैं और मुसलमानों के लिए अलग कानून रखे हुए हैं। ये तो डबल स्टैंडर्ड है जिसको हम कबूल नहीं करेंगे, जिसको हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ये फैमिली बहुत पढ़ी लिखी फैमिली थी, इसमें कौन दहशतगर्द था जिसको मारा गया? इसमें कौन सा ऐसा दहशतगर्द बंदा मौजूद था? एक 76 साल का बंदा था, एक 46 साल का बंदा था, एक 50 साल की औरत थी, एक 60 साल की औरत थी और एक बच्ची थी, जिनको आपने अपनी नफ़रत की बैंड चढ़ा दिया और उसके ऊपर से गाड़ी दौड़ा दी, उनको कुचल कर रख दिया। उस बेटे पर से क्या गुजरेगी, उस बेटे का फ्यूचर क्या होगा जिसने उस कनाडा की, उस कंट्री के अंदर ये नफ़रत देखी कि उनकी फैमिली को, उसकी फैमिली को उसके सामने कुचल दिया, और बेगुनाह फैमिली, दे जस्ट वेंट फॉर वॉक, और उनको कत्ल कर दिया गया, उनको जहाँ बहा कर दिया गया। इस तरीके से उनको सितम का, जुल्म का निशाना बनाया गया कि अल्फाज साथ नहीं दे रहे कि किन अल्फाज में हम, जो बिल्कुल बेगुनाह हैं, जिनको नहीं पता कि जो सिर्फ जिनका गुनाह ये है कि मुसलमान हैं, और उनको ये भी नहीं पता था कि हमें एक बंदा आएगा और हमें ऊपर से गाड़ी चढ़ा देगा और हम बेबसी के आलम में, मौत के आगोश में चले जाएंगे। तो ये हो रहा है मगरिब के अंदर। हमारे यहाँ तो आप कहते हैं कि ठीक है, बहुत डेवलप नहीं है हम लोगों की, हाँ आप हमें गरीब ममालिक में कंसीडर करते हैं, बकौल मगरिब के आपकी तो बहुत अच्छी कम्युनिटीज़ हैं, आपकी बहुत सुलझे हुए मोटिवेटेड लोग हैं। तो जब वो उठ के ऐसा करेंगे तो फिर आप हमसे क्यों एक्सपेक्टेशंस रखते हैं कि हम बहुत बड़ा रोल दें? हम तो आप लोगों से अच्छे हैं, हम तो इतना डेवलप नहीं है। आप लोगों के पास जदीद टेक्नोलॉजी है, इल्म व फ़नून है, आपके पास दुनिया की हर जदीद इंफॉर्मेशन है, आपके पास बहुत अच्छे इदारे हैं, बहुत अच्छे टेक्नोलॉजी के इदारे हैं, तालीम के इदारे, तो आप तो हमसे बहुत एडवांस हैं। फिर इतने एडवांस होकर भी आपके अंदर ये नफ़रत जो भरी हुई है मुसलमानों के ख़िलाफ़,
آپ کے اندر جو اسلاموفوبیا ہے اس کو آپ ختم نہیں کر رہے. چاہے وہ امریکہ کے اندر انسیڈنٹ ہوتا ہے، وہ فرانس کے اندر انسیڈنٹ ہوتا ہے، وہ کینیڈا کے اندر ہوتا ہے. کینیڈا کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے یہی کہا، جسٹن ٹروڈو نے، کہ ہم لوگوں یہاں کینیڈا کے اندر یہ جو تعصب ہے، نسلی تعصب، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن کیا مذمت کافی ہوگی؟ کیا صرف مذمت سے ہم لوگ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گے؟ کیا ہر دفعہ ایسا انسیڈنٹ ہوتا ہے اس کو جو بھی بندہ یہ حرکت کرتا ہے، جو بھی بندہ کسی بھی مسلمان فیملی کو گولیاں مار دیتا ہے، کسی بھی مسلمان ینگ لڑکوں کو مار دیتا ہے، بچیوں کو مار دیتا ہے صرف اسلاموفوبیا کی بیس پہ، پھر اس کے بعد کسی ادارے میں لے کے جایا جاتا ہے جہاں پہ اس کی مینٹلی طور پہ اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، پھر اس کو دماغی طور پہ ڈسٹرب بندہ قرار دیا جاتا ہے، یا پھر اس کو ہیٹ قرار دیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس کو بری کر دیا جاتا ہے. لیکن ہمارے لوگوں کو، اگر ہمارا ہی کوئی بندہ، ہمارا 15-16 سال کا بچہ بھی اس طرح کی حرکت کرتا ہے تو اس کو دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد وہ ہزاروں سال جیلوں میں سڑتا ہے. اس کے بعد پوری دنیا میں یہ لابی تیار کی جاتی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ نفرت پھیلاتے ہیں، مسلمان دہشت گرد ہیں، مسلمان جو ہے کرمنل ہیں، مسلمان منشیات کا کام کرتے ہیں. ہر حوالے سے مسلمانوں کو بدنام کیا جاتا ہے. تو پھر جو آپ کر رہے ہیں یہ کیا ہے؟ اس کو ہم کیا مانیں؟ کسی بھی بے گناہ کو آپ قتل کر دیں گے؟ جن لوگوں کو آپ نے مارا ہے یہ کوئی کرمنل نہیں تھی، ان پہ کوئی کسی قسم کا چارج نہیں تھا. یہ لوگ ملک کی معیشت کے لیے بہتر لوگ تھے، بہترین لوگ تھے، کنٹریبیوٹ کر رہے تھے. ڈاکٹریٹ فیملی تھی ساری، جن کو آپ کی نفرت نے، آپ کے گھٹیا پن نے ان کو رون ڈالا. آپ کو مسئلہ یہ ہے، مغرب کو مسئلہ یہ ہے کہ مغرب کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ مسلمان تو بہت سٹرانگ ہے. مسلمان سٹرانگ ہتھیاروں کے حوالے سے نہیں ہے، مسلمان اپنے ایمان کی بیس پہ بہت سٹرانگ ہے. یہ چیز نفرت کو، مغرب کو تکلیف دے رہی ہے، اور مغرب اس بات پہ اچھل رہا ہے. اور یہ کیسز دن بہ دن سامنے آ رہے ہیں. اور عمران خان نے اس حوالے سے بہت بہترین کام کیا. انہوں نے پوری دنیا کو یہ بتایا کہ اسلاموفوبیا آپ لوگوں کے دماغوں کا گند ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، اور اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے تمام مسلم کنٹریز کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی کہ آپ اس پہ اکٹھیں اور دنیا کو پریچ کریں کہ یہ اسلاموفوبیا صرف آپ لوگوں کی مینٹلٹی کے اکارڈنگ آپ نے سوچا ہوا ہے. یہ بہت خوبصورت دین ہے جس میں انسانیت سکھائی جاتی ہے، جس میں دہشت گردی نہیں ہے، جس میں ٹیررزم نہیں ہے. تو یہ سارا سین تھا جو سارا پورا ہوا، جس کی ہم سختی سے مذمت کرتے ہیں، کیونکہ اس پر جتنی بات کی جائے وہ کم ہے. اس پر جتنے کالمز لکھے جائیں، جتنے ڈیبیٹس ہوں وہ کم ہے. کیونکہ مغرب نے کبھی ماننا نہیں ہے، کیونکہ ہم لوگ مغرب کے محتاج ہیں بہت ساری چیزوں میں، ہماری ٹیکنالوجی کے معاملے میں اور بہت ساری ایڈوانس چیزوں کے معاملے میں. کیونکہ جو چیزیں ہمارے فنڈز بہت دفعہ ہمارے ادھر سے ہمیں مل رہے ہوتے ہیں، بہت ساری ہمیں ہیلپ ادھر سے مل رہی ہوتی ہے، اس وجہ سے ہم کھل کے بات نہیں کرتے. ہمارے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہوتی ہے تو مسلمان اکٹھے نہیں ہوتے، اس طریقے سے اکٹھے ہو کے آواز نہیں اٹھاتے جس طریقے سے پورا یورپ اکٹھا ہوتا ہے. اگر چھوٹا سا انسیڈنٹ بھی ہو جائے تو ہمیں اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم لوگوں کو یہ بتا سکے کہ ہم ٹیررسٹ نہیں ہیں. ٹیررزم آپ کی کنٹری میں ہو رہا ہے، آپ کی کنٹری میں بے گناہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے، اور آپ کی کنٹری کے اندر اس طریقے سے ایکشن نہیں ہو رہا. ہمارے ساتھ اگر ہمارے مسلمان ممالک میں کہیں پہ بھی ایسا ہوتا ہے تو اس کو سخت سے سخت سزا دی جاتی ہے، اور پھر اس کو شدید کنڈیم کیا جاتا ہے. لیکن وہاں پہ نہ سزا ہوتی ہے اس معاملے میں، کیونکہ مسلمانوں سے نفرت جو ہے وہ جاری و ساری ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ کیسز مزید بڑھتے جائیں گے جب تک کہ اسلاموفوبیا پہ کام نہ کیا جائے، جب تک کہ مغرب کے کان نہ کھینچے جائیں، جب تک کہ مغرب کو یہ نہ بتایا جائے کہ ہم لوگ ٹیررسٹ نہیں ہیں، لہٰذا ہمارے خلاف کوئی بھی ایکشن، کوئی بھی پلان مت کرو. جب آپ کرو گے تو آپ اس کو بھگتو گے، ہم برابری پہ آ کے آپ لوگ سے بدلہ لیں گے. ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے مغرب کو. تو کینیڈا کے وزیر اعظم نے جو ہے وہ کافی زیادہ اس کی مذمت کی، اور اس بندے کو آبویسلی پکڑ لیا گیا ہے، اریسٹ کر دیا گیا ہے. تو اب دیکھتے کیا ہے. اور انہوں نے یہی کہا فی الحال کی جو اسٹیٹمنٹس ابتدائی تحقیقات ہیں کہ نفرت کی وجہ سے سارا ہوا. تو جس کی وجہ سے ہوا ہم سب کو پتہ ہے کہ اسلاموفوبیا جو ہے لوگوں کے دماغوں میں کس قدر جو ہے اندر گھس چکا ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اس طریقے کی ویڈیوز، ویلاگس اور انفارمیشن سوشل حوالے سے، کسی بھی حوالے سے کوئی بھی بریکنگ جس پہ میں سمجھتی ہوں کہ بات کرنی چاہیے، ضرور آپ سے شیئر کریں گے. اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ دیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں اپنی فیملی کے ساتھ. اور پاکستان زندہ باد. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاک فوج زندہ باد.